अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मालिक बिन दीनार रदियल्लाहु ताला अन्हु का बहुत ही नसीहत आमेज़ वाक़या है, लिहाजा आप हज़रात इस वाक़या को गौर से सुनें और मुकम्मल सुनें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें। एक शख्स ने हज़रत मालिक बिन दीनार रदियल्लाहु ताला अन्हु से दरियाफ़्त किया कि आपने दुनिया से ताइब होकर राह मौला कैसे इख्तियार की, इसका क्या सबब है। हज़रत मालिक बिन दीनार रदियल्लाहु ताला अन्हु ने फ़रमाया कि मैं एक शराबी इंसान था, हर वक्त शराब में धुत रहता। उसी ज़माने में मैंने एक हसीन व जमील कनीज़ ख़रीदी। उस कनीज़ के बतन से एक बच्ची पैदा हुई। उस बच्ची से मुझे बेहद मोहब्बत हो गई। वो मेरी बेटी ज़रा बड़ी होकर जब घिसटने लगी यानी घुटनों के बल चलने लगी तो मेरे दिल में उसकी मोहब्बत ने जड़ पकड़ ली और ज़्यादा मोहब्बत हो गई। फरमाते हैं कि फिर अक्सर ऐसा होता कि जब मैं शराब लेकर बैठता तो वो मेरे पास आ जाती और शराब का प्याला मुझसे छीनते हुए मेरे कपड़ों पर गिरा देती। फरमाते हैं कि वो मेरी बेटी जब 2 साल की हुई तो अचानक उसका इंतकाल हो गया। फरमाते हैं कि उसकी मौत के गम ने मुझे बदहाल कर दिया। फरमाते हैं कि फिर शब बारात आई, 15वीं शाबान आई, जुमा की रात भी थी। फरमाते हैं कि मैंने उस रात भी शराब पी और शराब के नशे में सो गया, इशा की नमाज भी ना पढ़ सका। फरमाते हैं कि फिर मैंने ख्वाब देखा। मैं क्या देखता हूँ कि क़यामत का मैदान है, मुर्दे कब्रों से निकल कर आ रहे हैं। फरमाते हैं कि उन्हीं में मैं देख रहा हूँ कि मैं भी हूँ और हश्र के मैदान की तरफ जा रहा हूँ। ये हश्र के मैदान की तरफ जाते हुए ख्वाब में मैंने ये महसूस किया कि मेरे पीछे कोई चीज़ आ रही है। मैंने मुड़कर जो देखा तो मैंने क्या देखा कि बहुत बड़ा और काला सांप मुंह खोले हुए मेरी ही तरफ दौड़ा हुआ आ रहा है। फरमाते हैं कि मुझ पर खौफ तारी हुआ और मैंने भागना शुरू किया। फरमाते हैं कि एक रास्ते पर मुझे एक सफ़ेद पोश बुज़ुर्ग शख्स मिला। फरमाते हैं कि मैंने उस बुज़ुर्ग से मिन्नत समाजत की कि मुझे इस मुहलक सांप से बचा लो, मगर उस बुज़ुर्ग ने माज़रत की और कहा कि मैं कमज़ोर हूँ और सांप बहुत ज़बरदस्त है, इसलिए मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता। और उसने कहा कि मगर आगे जाओ, शायद मौला तआला तुम्हारी निजात का कोई रास्ता ज़ाहिर फरमा दे। हज़रत मालिक बिन दीनार फरमाते हैं कि मैं वहाँ से आगे चला और एक बुलंद टीले पर जा चढ़ा, जहाँ से जहन्नम की आग, उसके तबक़ात और भड़कते शोले साफ़ दिखाई दे रहे थे। पीछे आते हुए सांप के अंदेशे से मुझे डर लगा कि कहीं मैं इस गारे जहन्नम में ना गिर पड़ूँ। इतने में मैंने गैब से एक आवाज़ सुनी कि पीछे हट जा, तू दोज़खी नहीं है। ये सुनकर मुझे कुछ इत्मीनान हुआ। फरमाते हैं कि फिर मैं वहाँ से पलटा तो सांप भी मेरे साथ आया। एक आवाज़ सुनकर मैंने मर्द ज़ईफ़ के पास जाकर कहा कि आपने इस सांप से बचाने में मेरी मदद नहीं की। इस पर मर्द ज़ईफ़ ने मेरी बात सुनकर वो मर्द ज़ईफ़ रोने लगा और कहा कि मैं तो ज़ईफ़ और नातवा हूँ, कमज़ोर हूँ, मगर तुम इस टीले पर चले जाओ। दूसरे टीले की तरफ जानिब इशारा किया और कहा कि उस टीले पर चले जाओ जहाँ अहले ईमान की अमानतें रखी हुई हैं। अगर तुम्हारी भी कोई अमानत होगी तो इससे तुम्हें ज़रूर मदद मिलेगी, इस मुहलक सांप से तुम्हें ज़रूर बचाने में मदद मिलेगी। फरमाते हैं कि मैं उधर को भागा, उस टीले की तरफ। वो एक गोल पहाड़ी थी, उसके अंदर बहुत से दरवाज़े थे। दरवाज़ों पर रेशमी पर्दे लटक रहे थे। हर दरवाज़ा पर मोती और याकूत जड़े हुए सोने के पट लगे हुए थे। मैं पहाड़ी पर दौड़ा तो सांप भी मेरे ताक़ुब में मेरे पीछे पीछे वहाँ आया। फरमाते हैं कि मैं दरवाज़े के नज़दीक जब पहुँचा तो एक फ़रिश्ते ने पुकारा, पर्दे उठा दो, दरवाज़े खोल दो, शायद इस बदहाल की यहाँ कोई अमानत हो जो इसके दुश्मन से इसे बचा सके, यानी इसके पीछे जो सांप आ रहा है उससे इसे बचा सके। दरवाज़ा खुलते ही बहुत से चाँद जैसे खूबसूरत बच्चे मेरे पास आ गए। फरमाते हैं कि इतने में सांप भी मेरे करीब आ गया। बच्चों में से एक बच्चे ने चीख मार कर कहा कि सब के सब जल्दी पहुँचो, सांप तो इसके करीब आ गया। फरमाते हैं कि उसी असना में यानी उसी घड़ी उसी आन मेरी बेटी भी वहाँ आ गई और मुझे देखकर वो रो पड़ी और बोली कि बाखुदा ये तो मेरे बाप हैं।
یہ کہہ کر بجلی کی سرعت کے ساتھ یعنی بہت تیزی کے ساتھ نورانی جھولے میں وہ بیٹی میری میرے پاس آ پہنچی۔ پھر اپنا بایاں ہاتھ میری داہنی جانب بڑھایا جسے میں نے پکڑ لیا۔ اس کے ہاتھ کو فرماتے ہیں کہ میں نے پکڑ لیا۔ پھر اس نے اپنا بایاں ہاتھ سانپ کی طرف بڑھایا تو وہ سانپ پیچھے کو بھاگ نکلا۔ پھر اس نے مجھے اپنے ہاتھ کے ذریعہ اس جھولے میں بٹھایا اور خود میری گود میں آ بیٹھی، اور فرماتے ہیں کہ وہ میری بیٹی میری داڑھی پر ہاتھ پھیرنے لگی اور بولی، الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبہم لذکر اللہ وما نزل من الحق، یعنی کیا وہ وقت نہیں آیا ایمان والوں کے لیے کہ ان کے دل جھک جائیں اللہ کی یاد اور اس حق کے لیے جو نازل ہوا۔ فرماتے ہیں کہ میں یہ سن کر آبدیدہ ہو گیا، رونے لگا۔ فرماتے ہیں کہ اور میں نے پوچھا کہ اے بیٹی کیا تم یہاں قرآن مجید بھی جانتی ہو؟ اس بچی کا جب انتقال ہوا تو 2 سال کی تھی، قرآن نہیں جانتی تھی، اس لیے آپ نے پوچھا کہ تم یہاں قرآن بھی جانتی ہو؟ اس پر بیٹی نے کہا کہ ہم لوگوں کو آپ لوگوں سے زیادہ اس کا علم ہے، یعنی قرآن مجید کا۔ باپ نے کہا یعنی حضرت مالک بن دینار نے کہا کہ یہ تو بتاؤ یہ سانپ جو مجھے دوڑا رہا تھا یہ کیا مصیبت تھی؟ بیٹی نے کہا کہ یہ آپ کا برا عمل تھا، آپ نے اسے مضبوط بنایا تو وہ توانا اور مضبوط ہو گیا اور آپ کو جہنم میں لے جانا چاہتا ہے۔ باپ نے کہا کہ یہ بزرگ جو مجھے ملے یہ کون تھے؟ بیٹی نے کہا کہ یہ آپ کا نیک عمل تھا جسے آپ نے اتنا کمزور کر دیا کہ آپ کے عمل بد سے ٹکرانے کی اس میں قوت نہ رہی۔ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا کہ بیٹی اس پہاڑی میں تم لوگ یعنی تو اور یہ تمام بچے کیا کرتے ہو؟ بیٹی نے کہا کہ ہم سب مسلمانوں کی اولادیں ہیں، ہم قیامت تک یہیں رہیں گے، ہم لوگوں کو آپ لوگوں کا انتظار ہے تاکہ ہم شفاعت کریں۔ حضرت مالک بن دینار فرماتے ہیں کہ اس کے بعد میری آنکھ کھلی تو میں پریشان اور حیران تھا، مجھ پر خوف طاری تھا۔ صبح ہوئی تو جو سرمایہ یعنی جو بھی مال و دولت میرے پاس تھا سب لوگوں کو دے دیا، غریب و محتاجوں میں تقسیم کر دیا، اور اللہ تعالیٰ کے حضور صدق دل سے توبہ کی۔ یہی واقعہ میری توبہ کا سبب ہوا۔ حضرت علامہ یافعی یمنی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ حدیث شریف میں آیا ہے انسان قبر میں دفن ہوتا ہے تو اس کے اعمال اس کے ساتھ جاتے ہیں، اگر وہ اچھے ہیں تو اس کا اعزاز و اکرام کرتے ہیں اور برے ہیں تو اسے تکلیف دیتے ہیں، یعنی اگر اعمال صالحہ ہیں تو اس سے انس کرتے ہیں، اسے خوش رکھتے ہیں اس مردے کو، اور قبر کو پر نور اور کشادہ کر دیتے ہیں اور اسے تکلیف سے بچاتے ہیں، اور اگر برے اعمال ہیں تو اسے پریشان اور خوف زدہ کرتے ہیں اور ستاتے ہیں اور قبر کو تاریک کر کے اسے تنگ کر دیتے ہیں اور اس پر عذاب لاتے ہیں۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ میں ملک شام میں ایک میت کے ساتھ میں تھا، میت کو دفن کر کے لوگ لوٹنے لگے تو قبر میں بہت زور سے مار پیٹ اور بھگانے کی آواز آئی۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ اس کی قبر سے ایک سیاہ کتا نکل کر بھاگا۔ وہ مرد صالح کہتے ہیں کہ میں نے کتے کو مخاطب کر کے کہا کہ تو کیا بلا ہے؟ اس پر اس کتے نے جو اس قبر سے نکلا اس نے جواب دیا کہ میں اس مردے کا گناہ ہوں یعنی برا عمل ہوں۔ ان بزرگ نے پوچھا کہ یہ مار پیٹ کس پر ہوئی، تجھ پر یا مردے پر؟ اس پر اس کتے نے جواب دیا کہ یہ حملہ مجھ پر ہوا یعنی مجھے مار کر بھگایا۔ اس کتے نے کہا کہ اس مردے کے پاس سورہ یاسین وغیرہ آ گئیں جن کا یہ ورد کیا کرتا تھا، تلاوت کیا کرتا تھا، اور اس نے مجھے وہاں سے مار کر بھگا دیا، نکال دیا۔ آپ حضرات ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔